नमस्कार दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो ज़रूर अच्छी लगेगी। अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। हो या फिर बिजनेस कम्युनिटी, इनके इस्तेमाल के बावजूद जो बिजली बच जाती है, यानी कि जो इस्तेमाल में नहीं आती, मगर उसकी कीमत जो है वो आवाम से वसूल की जाती है और बदकिस्मती से उसका बोझ फिर गरीब आवाम और मकरूज हुकूमत दोनों को मिलकर उठाना पड़ता है। लेकिन हाल ही में पेश आने वाला वो वाकया जिसने मुल्क को एक ही झटके में ब्लैकआउट कर दिया, इस मामले पर कमेटी भी बना दी गई, लेकिन क्या इसके जिम्मेदारों को भी कैफिरे किरदार तक पहुंचाया जाएगा, उनका भी ताउन हो पाएगा? उनके खिलाफ कार्रवाई है कि गन्ने की फोक से भी बिजली पैदा की जाएगी। लेकिन इब्तदाई में मैंने जिक्र किया था कि डिमांड एंड सप्लाई का जो फंक्शन है वो भी फंक्शन को चौक कर देता है कि उसका कोई जिम्मेदार कौन है, क्या है। वो जिम्मेदार तो पकड़े गए ना, उनको तो आपने सस्पेंड कर दिया। उसमें एक एडिशनल प्लांट मैनेजर था, 2 चपरासी थे और एक आध कोई उनका हेडवेट था, शायद वो था। कहा था भाई ये छुट्टी पर चले गए थे, स्विचर एक सर्किट ब्रेकर अर्थ हो गया था, वो देखे बगैर चले गए थे। दूसरी शिफ्ट आई, उसने सर्किट ब्रेकर ऑन कर दिया, सब कुछ उड़ गया। सब कुछ कैसे उड़ गया भाई? सिस्टम में ब्रेकर्स होते हैं। एक ब्रेकर ये होता है कि अगर एक सिस्टम बैठे विनेगर के अंदर है तो दूसरा सिस्टम खुद ना बंद हो जाए, वो ऑटोमेटिक स्टार्ट हो जाए, बल्कि दोबारा शुरू कर दे। हर घर में लगा हुआ है सिस्टम। तो बहाने बनाए गए, बहाने तराशे गए। 2015 में एक वाकया हुआ था, नवाज शरीफ के ज़माने में शायद, और पूरा पाकिस्तान ब्लैकआउट में चला गया था 3 दिन तक। वो शायद जनरल साहब को भी याद होगा। वो तकरीब कारी थी। वो बलूचिस्तान में पावर ट्रांसमिशन के जो टावर्स थे उनको बमों से उड़ा दिया गया था। तो वो एक हुआ था। ये वाकया, इस पे कह रहे हैं चपरासी और प्लांट मैनेजर जिम्मेदार है। तो मेरा ख्याल है हमें हक़ाइक़ देखना पड़ेंगे, अमल भी करना पड़ेगा। बातों से असर नहीं होगा। पहले कहा था कि माजी की हुकूमतें जिम्मेदार हैं, फिर कह लेंगे नहीं चपरासी जिम्मेदार है। तो कहीं तो हमें ठहरना चाहिए। हमारा जो डिस्ट्रीब्यूशन का सिस्टम है और हमारे जो ग्रिड स्टेशन हैं, ये बहुत ऑब्सोलीट टेक्नोलॉजी है पूरी दुनिया में। अब दुनिया में बहुत स्मार्ट ग्रिड स्टेशन आ चुके हैं। जैसे हमारे यहाँ बिजली की तारों के गुंजल देखते हैं और ट्रांसफार्मर्स और खंबे, और ये पूरा निज़ाम जो है कि दुनिया में काफ़ी हद तक अब तब्दील हो चुका है। इसमें बहुत जिद्दत आ गई है। आज से 15 साल पहले मैंने कुछ एक्सपर्ट्स के साथ इसी इशू पे एक डिस्कशन की थी। आज से 15 साल पहले, तो उस वक्त उन्होंने मुझे बताया था कि हमारा सिस्टम जो है आज से 15 साल पहले 30-35 साल पीछे खड़ा हुआ है। तो आप आज 15 साल के बाद देख लें, हम दुनिया से 40-45 साल पीछे हैं बिजली के तरसीली निज़ाम के अंदर, और जो हमारा ग्रिड का निज़ाम है। तो इसको जारी बात है अपग्रेड होना था। अब वो सारा का सारा सवाल हम इस 2.5 साल हुकूमत से नहीं कर सकते। उसमें ज़ियाउल हक से लेकर मैं शुरू करूंगा, जिसमें ज़ियाउल हक का 9-10 साल दौर, फिर उसके बाद आपके पास पीपल्स पार्टी, नून लीग और परवेज़ मुशर्रफ। ये वो रजीम है आपके जो इसके ज़िम्मेदार है। जहाँ तक ये सवाल है कि बिजली महंगी का ज़िम्मेदार कौन है, तो उसमें भी ज़ियाउल हक साहब से लेके और नून लीग तक, आखिरी दौर तक ये सब ज़िम्मेदार हैं। 5 ऐसे हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स हैं जो रेडी फॉर कंस्ट्रक्शन है पिछले 15 साल से। रेडी फॉर कंस्ट्रक्शन यानी आपने आज ईंट रख के काम शुरू करना था, नहीं हो सका। कौन जिम्मेदार है? यही लोग। 20 ऐसे हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स हैं जिनको फ्यूचर प्रोजेक्ट्स कहा जाता रहा है पिछले 20-25 साल से। उनके ऊपर काफी हद तक काम कागजों में फिजिबिलिटी दाएं बाएं हुआ है। 20 प्रोजेक्ट्स, यानी ये 25 प्रोजेक्ट्स मैं आपको गिन के बता सकता हूं कि जिनके ऊपर काम हमारे वापडा ने किया हुआ है। आप आज भी अगर वापडा की वेबसाइट पे आपके देखने वाले भी जाएं तो वहां पे उनको इन 25 प्रोजेक्ट्स का नाम, लोकेशन, सारी तफसीलात मिल सकती है। ये किसने शुरू करने थे? ये इन्होंने शुरू करने थे ना, जो माजी में हुक्मरानी के ठेकेदार और चौधरी बने हुए थे। इन्होंने नहीं शुरू किए। अब भाषा डैम को देख लें, 30-35 साल से ये चल रहा है कि अल्टीमेटली जुलाई 2020 में जाके इसके ऊपर काम शुरू हुआ है। अभी भी इसमें 9 साल लगेंगे, तो बिजली अभी भी सस्ती नहीं मिलेगी। इसी तरह आप कालाबाग डैम पे देख लें, उसके ऊपर सिर्फ पॉलिटिक्स प्ले। आज तक कोई भी नहीं कन्विंस कर सका टेक्निकली कॉम को कि भाई अगर किसी को शिकायत है तो उसकी कोई टेक्निकल शिकायत है तो आप कह कि अगर सिस्टम अपग्रेड होने की कैपेसिटी नहीं रखते तो बेहतर है कि नए प्लांट्स लगा लिए जाएं, ताकि जो नई बिजली प्रोड्यूस हो सके और उसकी तरसील का निजाम भी बेहतर अंदाज में। प्रोडक्शन एक चीज है, डिस्ट्रीब्यूशन एक चीज है। प्रोडक्शन में अगर आप सस्ती प्रोडक्शन का सवाल करेंगी तो फिर आपके पास हाइड्रो है जो 1 रुपए, 1.5 रुपए, 2 रुपए के करीब आपको पड़ती है। हम जिनके ऊपर गए हुए थे, ये शॉर्ट टर्म प्रोजेक्ट्स थे। ये सिर्फ अगले इलेक्शन के लिए बनाए जाते थे ताकि हम अगला इलेक्शन जीत जाएं, और लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट शुरू नहीं किए। इसलिए हमें 20-25 रुपए, 15 रुपए के हिसाब से बिजली मिलती थी। सही। जगम साहब, यहाँ पर हम लोग हाइड्रो पावर की तरफ जाने के बजाय हम फर्नेस ऑयल का इस्तेमाल करना जरा ज्यादा मुनासिब समझते हैं। फिर हम कहते हैं कि बिजली सस्ती हम आपको प्रोवाइड नहीं कर सकते। बात वहीं पर आ जाती है, फिर जिम्मेदारी किस पर डालें? जी, जिम्मेदारी का तो बिल्कुल ठीक कहा अमीर अब्बास ने कि 40 साल कम अज़ कम ये मामला पीछे जाता है और हर हुकूमत इसकी जिम्मेदार है।
اب جو مسئلہ ہے اس کو ہم دو حصوں میں تقسیم کر سکتے ہیں. ایک حصہ ہے ٹیکنالوجی کا اور دوسرا حصہ ہے گورننس کا, یا پھر آپ اس کو 3 حصوں میں تقسیم کر لیں کہ ایک پروڈکشن کا حصہ ہے کہ بجلی آپ کی جو پیدا ہوتی ہے وہ کہاں پیدا ہوتی ہے اور کیسے پیدا ہوتی ہے, کیا وہ مہنگی پیدا ہوتی ہے یا سستی پیدا ہوتی ہے. اس میں ظاہر ہے ہائیڈرو تھرمل کی ڈیبیٹ بہت عرصے سے ہے, لیکن تھرمل کے اندر بھی ایک بہت بڑی رینج موجود ہے. مثال کے طور پر آپ اس وقت دیکھیے کہ اس حکومت نے LNG کی درآمد ٹائم پہ انشور نہیں کی, تو بجلی, وہ بہت ساری بجلی جو اس وقت سستی گیس پہ بن سکتی تھی وہ اس وقت تیل سے بن رہی ہے اور مہنگی بن رہی ہے. تو آپ کو جو آپ کا پروڈکشن کا سسٹم ہے اس کو ٹیکنالوجی کے حساب سے بھی ایفیشینٹ بنانا ہوگا. وہ پاور پلانٹس جو آبسلیٹ ہو چکے ہیں انہیں ریٹائر کر کے نئے پاور پلانٹس پر جانا ہوگا, اور ان پاور پلانٹس کو وہ سورس دینا ہوگا, وہ فیول دینا ہوگا جو سستا ہو. پاکستان میں وہ کول ہے اور گیس ہے. دوسری بات ظاہر ہے پھر ڈسٹریبیوشن کی ہے کہ آپ کے جو ڈسٹریبیوشن کے لاسز ہیں, جو بے شمار چوری چکاری ہو جاتی ہے, کم نہیں ہے, اربوں روپے کی چوری آپ کے گیس کے سسٹم میں, آپ کے بجلی کے سسٹم میں ہوتی ہے, جس کی وجہ سے مزید آپ کی بجلی مہنگی ہو جاتی ہے. اور ان دونوں کا تعلق اس بات سے ہے کہ وہ ادارے جو بجلی بنا رہے ہیں اور وہ ادارے جو بجلی ڈسٹریبیوٹ کر رہے ہیں ان میں گورننس کا معاملہ کیسا ہے, کیا وہ ایفیشنٹ انسٹیٹیوشن ہے یا وہ ان ایفیشنٹ ہیں, وہ کرپٹ ہیں. ہم اور آپ جانتے ہیں وہ ایفیشنٹ انسٹیٹیوشنز نہیں ہیں, اور پچھلے عرصے میں کچھ نہ کچھ کوشش کی گئی پروڈکشن پہ, بے نظیر صاحبہ نے بھی کی, نواز حکومت کے دور میں بھی ہوا, لیکن ہم نے ڈسٹریبیوشن کے سسٹم کو بہتر نہیں بنایا, اور سب سے اہم بات کہ ہم نے ان اداروں کو ریفارم نہیں کیا. ٹھیک ہے, اور اس کی وجہ سے ہمیں آج مہنگی بجلی مل رہی ہے اور انریلائبلٹی ہے, بہت بڑا مسئلہ ہے. صدیقی صاحب, بات پھر گھوم پھر کے وہیں پر آ جاتی کہ حکومت ڈیلیور اگر نہیں کر پاتی, پرفارمنس نہیں دے پاتی, تو سب سے بڑا بیریئر گورننس کا آ جاتا ہے, جس کے حوالے سے بھی زیغم صاحب نے بھی فرمایا. تو پھر کیسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ عوام کو سستی بجلی مل جائے گی, یا پھر جو ذمہ داران ہیں ان کے خلاف کوئی کارروائی ہو جائے گی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ زریاب. اگر آپ دیکھیں کہ جب افغانستان میں رشیا کی وار ہوئی تھی اور وہاں پہ مجاہدین نے بوبی ٹریپس جو وہاں پہ رکھے تھے وہ ابھی تک پھٹ رہے ہیں کہ کسی کا پیر اس کے اوپر آ جاتا ہے اور وہاں پہ بلاسٹ ہو جاتا ہے. تو یہ امیر نے بالکل صحیح کہا کہ یہ 40 سال سے جو کوتاہیاں کرتی رہیں گے سابقہ گورنمنٹ, اس گورنمنٹ کے پلے وہ ضرور پڑتی چلی جا رہی ہے. آپ یہ دیکھیں کہ میں نے بلیک آؤٹ ہوتے دیکھا ہے, برطانیہ میں بھی ٹیکنیکل فالٹ آیا ہے اور پورے برطانیہ میں لائٹ چلے گئی ہے, امریکہ میں بھی ہوتا ہے. یہاں پہ 2 چیزیں ہیں. ایک تو آپ دیکھیں کہ جو موجودہ گورنمنٹ ہے یا وزیر جو تھے پیٹرول اور بجلی کے, ان لوگوں نے بڑی ایفیشنسی کے ساتھ کام کر کے اس کو ریسٹور کیا ہے. تو کم از کم ہمیں یہ تو کریڈٹ ان کو دینا چاہیے کہ انہوں نے دن رات محنت کر کے جو فالٹ آ گیا تھا اس کو دور کروایا اور ساری بجلی جو ہے وہ ریسٹور کی. دوسرا, اگر یہی بلیک آؤٹ برطانیہ یا کسی امریکہ یا بڑے شہر میں, بڑے ملک میں ہوا ہوتا تو وہاں تو تباہی مچ جاتی, لوٹ مار کی. تو کم از کم ہماری قوم نے یہ اچھا ثبوت دیا کہ یہاں پہ کوئی اس قسم کا ناخوشگوار واقعہ نہیں ہوا. دوسرا دیکھیں, مناسل قوم ہم لوگ جو ہے سب کو مل کے چلنا پڑے گا. اگر آپ کے علاقے میں گیس کم آ رہی ہے, آپ وہاں دیکھیں کہ کتنے گھروں میں جو ہے وہ لوگوں نے کمپریسر لگائے ہوئے ہوتے ہیں, وہ گیس چوری کر رہے ہوتے ہیں, وہ گیس کا پریشر اپنی طرف کھینچ رہے ہوتے ہیں اور آپ کے گھر میں گیس نہیں آ رہی ہوتی. آپ جتنے بھی ریموٹ کنٹرول ایریاز ہیں یا کنجسٹڈ ایریاز ہیں پاکستان کے, ایون بڑے شہروں میں, آپ کراچی میں چلے جائیں, حیدرآباد چلے جائیں, لاہور میں, پشاور میں, کتنی بجلی چوری ہوتی ہے, کنڈے ڈالے ہوئے ہوتے ہیں, اس سے چوری ہو رہی ہوتی ہے. اور ہمارے ملک میں ابھی تک انڈر گراؤنڈ کا یہ سسٹم لے کے نہیں آ رہے. اگر آپ یہاں بڑی بڑی جو ہماری کچھ سوسائٹیز ہیں ان میں دیکھیں کہ انہوں نے انڈر گراؤنڈ وائرنگ کی اور اپنا سسٹم لگایا, وہاں پہ لائٹ بالکل نہیں جاتی. تو ان کو بجلی پیدا کرنے کے علاوہ یہ جو بجلی کی ڈسٹریبیوشن ہے, اس وقت سب سے بڑا مسئلہ وہی ہے کہ ہمارے یہاں پہ وہی قدیمی نظام چلا رہا ہے. گلی محلوں میں تاریں نیچے لٹک رہی ہے, گنجل ان کا بنا ہوا ہے, کرنٹ لوگوں کو پڑ رہا ہے, ذرا سی بارش ہو جائے کرنٹ لگنا شروع ہو جاتے ہیں, لوگ مرنا شروع ہو جاتے ہیں. واقعات کے حوالے سے بھی سنتے ہیں. کوئکلی امیر, پھر مجھے بریک کی طرف آنا ہے. دیکھیں نا, یہ حکومت اس پر کام کر رہی ہے اور پچھلی نے تو ماشاءاللہ کسی حکومت نے نہیں کیا کہ سولر پینلز ہم امپورٹ کرتے ہیں, وہ چونکہ مہنگے ہیں, وہ مڈل کلاس کی رینج میں نہیں آ پاتے. کسی کی ان کی مت ماری ہوئی ہے, کسی کی عقل نہیں کام کی کہ بھائی ہم سولر پروڈکشن پاکستان میں کوئی انسینٹو بیسڈ انڈسٹری لے کر آئیں تاکہ یہاں لوکلی سولر پروڈکشن ہو پینلز کی, اور بہت سارے لوگ جو کسی حد تک افورڈ کر سکتے ہیں وہ خود بخود اپنی ڈومیسٹک کنزمپشن پر چلے جائیں. اچھا, وہ ہم نے دیکھا بھی ہے امیر, یہ والا معاملہ پرائیویٹائز حد تک اگر ہم دیکھیں تو لوگوں کے پرائیویٹ بزنس کی حد تک اس کو آگے لے کر جایا جا رہا ہے, لیکن گورنمنٹ کی طرف سے اس سلسلے میں باقی کوئی انیشیٹو نہیں لیا گیا. لیکن وہ 10 مرلے کے گھر کے اوپر اگر آپ لگوانا چاہیں تو وہ 10 سے 15 لاکھ روپے کا کاسٹ آتی ہے, تو وہ کتنے لوگ افورڈ کر سکتے ہیں؟ obviously